बहुत सारे मौजू बोला हूँ मैं, तो अलग अलग, तो जिनको जो अच्छी लगी हजरत ये भी बोलना, ये मेरी बहनें हैं, अल्लाह अल्लाह इनको भी इतना दे इनकी दुनिया और आखिरत दोनों रोशन फरमा दे। वो बात अलग है, औरत का पेट नहीं भरता जल्दी, समझे। नज़ाकत अली साहब मालूम है ना, कह रहे हैं जी, समझे, पेट नहीं भरता है, 5 जोड़ी कपड़े बक्से में रखे हो फिर भी नए बनाएगी। वो कहेगी क्यों, कपड़े तो थे, बोले वो पहनूंगी सड़े हुए, उसमें 2 फोटो तो खिंच गए, अब क्या पहनूंगी। और बास तो ये कहती है अल्लाह की बंदी, इस घर में मुझे 7 साल रहते हुए हो गए, एक दिन का ढंग का प्यार नहीं मिला और 3-4 बच्चे खेल रहे हैं। अंदाज तो लगाओ, हालात तो देखो। मगर सब एक सी नहीं है, कुछ ऐसी भी है, जरा सुनो। एक लड़की, तवज्जो रखना मेरी, 5 वक्त की नमाज पढ़ती थी, अगर खाती थी तो सैयदा फातिमा का डंग, पीती थी तो सैयदा फातिमा का डंग, सोती थी उठती बैठती फातिमा का डंग। उसने मन्नत मानी, दुआ की, ऐ अल्लाह मेरी शादी अगर हो तो ऐसे से हो जिसके सीने में कुरान हो, जो हाफिज़े कुरान हो। मगर इतनी शर्मीली, इतनी अच्छी, इतनी पाकीज़ा, अल्लाह दुआएं मांग रही है। बाप ने उसका एक जगह रिश्ता कर दिया, वो लड़का हाफिज नहीं था। अब उसने बाप की बात को पलटा भी नहीं, क्योंकि आज के दौर की होती तो पलट देती, पलटने का नंबर ही कहाँ, पहले से पलट हुई थी। ये मोबाइल अच्छे को थोड़ी चला गई, अम्मा अब्बा को तो बाद में पता चलता कि रिश्ता हो गया या नहीं। मगर वो लड़की, बाप ने पूछा बेटा मैं तुम्हारा वहां पे रिश्ता कर रहा हूं, तुम रजामंद हो? कहा जी अब्बा जहां आप राजी हो। बाप से कैसे कहे, दीनदार लड़की थी, मगर दिल में तमन्ना रह गई, आरज़ू रह गई, अल्लाह अल्लाह उस लड़की की शादी हो गई, निकाह हो गया। रिश्ते के बाद लड़की रुखसत हो करके अपने शौहर के घर चली गई। जैसे ही शौहर के घर गई, दिल में वही बेकरारी। रात हुई, शौहर आया पास में, कहा बोलो। शौहर ने बातें की, बीबी बोली अब तो मैं तुम्हारे निकाह में हूँ, सर से लेके पाँव तक तुम्हारे हवाले हूँ, मगर मेरी एक तमन्ना थी, वो तमन्ना पूरी हुई नहीं। मैं दुआएं मांगती थी मगर मैं ताज्जुब में हूँ। कहा क्या? कहा मैंने एक जगह तकरीर में सुना था, बयान में सुना था कि जो लड़की रात को 3 मरतबा सूरह वाक़िया पढ़ने के बाद जो भी दुआ मांगे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल कर लेता है। सैयदा फातिमा ने भी यही कहा है, मगर मैं तो पढ़ पढ़ के दुआ मांग रही थी, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। अल्लाह की जो मर्जी मैं उसी में खुश हूँ। जब शौहर ने ये बात सुनी, शौहर की आंखों में आंसू आ गए। कहा मुझे इतनी शरीफ लड़की मिली, इतनी शरीफ बीबी मिली, और आज तुम्हें, अल्लाह माफ करना, तुम जो मोबाइलों पे बातें कर रहे हो ना, अगर कंजड़ी भी मिल गई ना, कंजड़ी मुंह पे वही लाली पाउडर क्रीम, बात बात इतनी तेज लाली लगाती है ऐसा लगता है जैसे खून पी के आ रही है अभी। सही बता रहा हूँ, इतनी तेज लाली होती है, अच्छी भी तो नहीं लगती उस पर। और बात तो अब तो काली चल रही, निरी काली, जैसे कोयले खा के आ रही है, कोयले। हाँ हाँ। और उसका शौहर, अगर नई नई शादी होती है ना, शौहर ले जाता है तो सोंठ बताशे वो जो खा रही ना, तो इतना मुंह फैला, रीछ की तरह मुंह फैला, कहीं होठ पे लगे, मुंह टेढ़ा करके गुड़प से अंदर। मुंह बना नहीं रहे हो वरना चैनल वाले खींच लेंगे फोटो। समझ में आ रही बात? ऐसे हालात। तौबा तौबा, बातें करने लगे, और अब बस
اسی سے بات ہے، کیا کھایا کیا پیا اسی میں زندگی۔ اماں سے آپ کہہ رہے ہیں امی امی، بولی ہاں ہاں بتا، بولے میں وہاں رشتہ کروں گا۔ امی بولی نہیں وہاں نہیں ہوگا، وہاں گھرانہ اچھا نہیں ہے، اس کے گھر جانے کتنے لوگ آتے جاتے ہیں، اس کا ابا شرابی ہے، یہ وہ، اس کے گھر کی بچیاں آوارہ ہیں، اب چوہے مارنے کی دوا لیے گھوم رہا امی کو سلفاس کی گولیاں دکھا رہا، کھاؤں گا اور مر جاؤں گا، اب دھمکیاں دے رہا، دھمکیاں۔ امی جو تھی نا بیچاری ڈر کے مارے بولی اچھا ایسا کر مجھے 3 مہینے کا ٹائم دے دے۔ امی کو معلوم تھی کہ اب میں کسی میاں کو ڈھونڈوں گی، 3 مہینے میں کام میاں سے پلٹوا لوں گی کوئی نہ کوئی ذہن، سمجھے۔ اب وہ جو تھی 3 مہینے کا، بولا ٹھیک ہے۔ اب اماں گھومتی پھر رہی ہے میاں کے پاس، اور بعض میاں بھی اتنا بڑا ڈکیت ہے، اللہ معاف فرمائے، وہ گھوم رہی ہے اس چکر میں کہ میرے بیٹے کا ذہن پلٹ دے، اور میاں اس چکر میں دکان لگایا بڑا کہ میرے حالات پلٹ دے، کوئی ایسا مل جائے، دونوں چکر میں ہے۔ تم کیوں منہ ڈھک رہے ہو؟ تم کوئی میاں تھوڑی ہو والے، سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں؟ بات بالکل سچی ہے۔ اللہ کے بندے اگر تم سے 10,000 مانگ رہے 8,000 میں اتنا پہنچا ہوا ہوتا تو تم سے مانگتا ہی کیوں؟ بیٹا مجھے دے رہا یا انہیں دے رہا؟ سر میں تمہاری دعوت کروں اور دعوت کرنے کے بعد بکرا مرغا انڈے سب کچھ بناؤں، اور جب تم دسترخوان پہ بیٹھو ڈونگا اٹھا کے پھینک دوں کہ لو، تو کیسا لگے گا تمہیں؟ سمجھے؟ پھول وغیرہ الاؤ تو ایسے ہی نوٹ یہیں تک رہیں، لیکن توجہ، اب اماں ڈھونڈتی پھر رہی ہے میاں میرے بیٹے کا ذہن پلٹ دو۔ جو صحیح میاں ہیں وہ تو خیر میاں ہیں، تو وہ پیسے نہیں لیں گے، وہ دعا کریں گے یا کوئی تعویذ دے دیں گے، انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا۔ میں نقلی میاں کی بات کر رہا ہوں، سمجھے؟ میاں ہے اور عورتیں ٹانگیں دبا رہی ہیں، ٹانگیں پل پلا کر دیا گوشت میاں کا دباتے دباتے، سمجھے؟ عورتوں نے، اور وہ کہہ رہی ہے ابا، وہ کہہ رہے اور زور سے وہ کہہ رہی ہے ابا، وہ کہہ رہی ہے ہاں، بڑی مصیبت ہے۔ اور یہ پتہ نہیں ہے کہ مریدہ کا پیر سے نکاح ہے، نکاح شریعت مصطفیٰ میں نکاح جائز ہے، نکاح جائز۔ اگر کوئی پیر مریدہ سے نکاح کرنا چاہے تو شریعت میں نکاح جائز، سمجھ میں آ رہی ہے نہیں؟ پیر سے مریدہ کا پردہ ہے، پردہ، اور وہ ٹانگیں دبا رہا یہاں تک گوشت پل پلا کر دیا۔ میرا ایک مشورہ ہے میری بہنوں سے، بہت دبا لی ٹانگیں، اب اگر ایسا کوئی میاں مل جائے نا 2-4 مل کے گلا دبا ڈالو، بس معاملہ ختم ہی کر دو۔ اب یار حالت خراب کر رکھی ہے۔ اللہ اللہ غور کرو، وہ لڑکی کہنے لگی میں نے ایسے ایسے سنا تھا سورہ واقعہ، اگر جو 3 مرتبہ پڑھ لے دعا قبول ہوتی ہے۔ شوہر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگا مولا تو نے مجھے اتنی نیک بی بی عطا فرمائی۔ شوہر بولا میری بی بی سنو، انشاءاللہ میں تمہاری یہ تمنا پوری کر دوں گا، میں یہ آرزو پوری کر دوں گا۔ بی بی کہنے لگی اب میں کسی سے نکاح نہیں کروں گی، تمہارے نکاح میں آ گئی۔ وہ کہنے لگا میں بھی نہیں چھوڑوں گا، پھر کیسے تمنا ہوگی؟ کہا انشاءاللہ میں اس وقت تمہیں ہاتھ لگاؤں گا جب میں حافظ قرآن ہو جاؤں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس وقت ہاتھ لگاؤں گا جب حافظ قرآن بن کے آؤں گا۔ اللہ کیا تمنا پائی۔ اور ہمارے یہاں جتنے لڑکے نا ان کے بال ایسا جیسے سر پہ نوئلہ بیٹھا، نیولا، وہ نیولا بیٹھا ہوا، ادھر سے ٹکلا اور یہاں سے جھبرا، سمجھے؟ ایسے ایسے کٹ کے جیسے بچھو بچھو۔ کیا ہو گیا ہماری قوم کو؟ اس نے بی بی سے کہا سنو تمہیں صبر کا دامن پکڑنا پڑے گا، میں گھر سے چپکے سے نکلوں گا، گھر والے ویسے تو بھیجیں گے نہیں، مگر تمہیں لوگ تانا دیں گے کہ لڑکی سے ناراض ہو کے بھاگ گئے، لڑکی نے کچھ کہہ دیا، لڑکی کتنی بری ہے، کتنی کیسی۔ اگر نئی نئی شادی ہو جائے اور اس گھر میں اگر مرغی بھی مر جائے نا تو عورتیں کہتی ہیں ارے اس کے پیرے اچھے نہیں نکلے بھائی، پیرے
یہ پیرے میری سمجھ میں آج تک نہیں آیا. اگر مرغی نے انڈا بھی نہیں دے گا نا انڈا ٹائم سے تو بس یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. کوئی نہ کوئی تعویذ کرا کے لاؤ, اب گھر میں پانی چھڑکاؤ اور یا صبح شام بتا مرغی انڈا نہیں دے رہی اور بہو کی آ گئی. اگر اچھی بہو نا مصلی پہ بیٹھ کے تھوڑی دیر تسبیح پڑھنے لگے نا تو ساس کیا کہتی, ہاں بہو تھوڑی ہے جادوگرنی ہے, جادوگرنی سب کو پڑھ کے کھلا رہی ہے. اور اگر لڑکے نے اگر کہنا مان لیا تو بن جا غلام, تجھے وہ پھونک مار دی, تیرے اوپر بھی ہو گیا کام. بیچارے کہاں جائے. ہاں اللہ اللہ سنو, وہ لڑکا بولا تم برداشت کرو تو سنو. بہت زیادہ میری بہنیں بھی تمہیں کہیں گی, ماں بھی کہیں گی, مجھے پتا ہے, مگر برداشت کرنا ہوگا. انشاءاللہ میں تمہیں اس وقت ہاتھ لگاؤں گا جب حافظ قرآن ہو جاؤں. جاؤ تمہاری یہ تمنا میں پوری کروں گا. جب مجھے اتنی اچھی لڑکی ملی ہے تو انشاءاللہ میں بھی پچھلے سارے گناہوں سے توبہ کر کے اور آج کے بعد میں بھی ایسے ہی بنوں گا. سبحان اللہ. وہ لڑکا فجر سے چپکے سے گھر سے غائب. اب گھر میں تو ڈھونڈے ہوئے پڑ گئے, کہاں گیا, اس سے پوچھا کہاں گیا, اب وہ چپ. تو کوئی بولے ڈائن ہے, ڈائن کھا گئی ہوگی. یار ایک بہو کو کس نظریے سے دیکھا جاتا ہے, ایک بہو کو کس نظریے سے دیکھا جاتا ہے یار. کسی نے کہا کہ لڑکے کو ہڑپ گئی, کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا, کوئی کچھ بولا, کوئی کچھ بولا, مگر وہ چلا گیا. ایک قاری صاحب کے پاس گیا روتا ہوا. ادھر بی بی رو رو کر کے عشاء کی نماز پڑھ کے, اسے بیچاری کو تانے مل رہے ہیں, عشاء کی نماز پڑھ کے دعا کرے, اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت کرنا, اے اللہ میرے کہنے پہ میرا شوہر نکل گیا, بڑا نیک انسان تھا, مجھے پتہ نہیں تھا کہ لڑکے ایسے بھی ہوتے ہیں, وہ اپنی قسمت سے حافظ نہیں ہوا تھا مگر میرے کہنے پر چلا گیا. رو رو کر کے وہ لڑکی دعائیں کر رہی ہے, کہہ رہی ہے اے اللہ میں نے کھانا نہیں مانگا, پینا نہیں مانگا, میرا کچھ بھی بن جائے مگر میرے شوہر کی حفاظت کرنا. وہ میرے کہنے سے نکل کے چلا گیا, اے اللہ تو قدم قدم پہ اس پہ حفاظت کرنا. سیدہ فاطمہ کا واسطہ مولا کائنات حضرت علی کا واسطہ, وہ لڑکی رو رو کر کے دعائیں کر رہی ہے. آج کی لڑکیاں ایسی کہاں ہیں جو اپنے شوہر کے لیے دعائیں کرتی ہو. ارے تم جانتے ہو, توجہ رکھو, بولو مت بیٹا, تم جانتے ہو سب لڑکیاں غلط نہیں ہوتی ہیں یار. بعض ایسی ہوتی ہے نا جہاں تمہارا پسینہ ٹپکے وہ اپنا خون لگا دے گی, خون, مگر تم صحیح اس کا حق تو ادا کرو. ہم لوگ تھکے ماندے, شاعر صاحب ہے, یہ سب لوگ علماء جاتے ہیں تھکے ماندے, سمجھے, تمہیں ایسا لگتا ہے کہاں کہاں جاتے ہیں ہم, بدیس بھی جاتے ہیں, دور جاتے ہیں, کہاں کہاں بڑے بڑے ایسے راستوں سے. تو معلوم ہے ہم لوگوں کی بیویاں مصلی پہ رویا کرتی ہیں, رو رو کر کے دعائیں کرتی, انہی کی دعائیں ہم پہ اثر کرتی, ہماری ماں کی دعائیں ہم پہ اثر کرتی, ہمارے باپ کی اور تم جیسے لوگوں کی دعائیں اثر کرتی. ورنہ ہمارے پاس ایسا کہاں, پتہ کر دیا, اگر فون کر دیا کہ میں 2 بجے پہنچوں گا تو 1 بجے سے بیچاری جگتی رہتی, سمجھے, بھلے گاڑی میں کچھ دیر ہو جائے, راستہ خراب ہو جائے, فجر کے ٹائم ہم پہنچ رہے, تب تک کب سے جاگ رہی ہو کہ پھر میرا دل نہیں لگا تو میں آپ کی تقریر سننے بیٹھ گئی, دل نہیں لگا تو قرآن پڑھنے بیٹھ گئی. یہ ساری چیزیں ہوتی. تو اب بتا اس شوہر سے کیا دعائیں نہیں نکلیں گی؟ ساری ایک سی نہیں ہوتی ہیں. اللہ اللہ اس کو تانے بھی مل رہا ہے, کھانا دیا جا رہا ہے, لے کھا لے. بہنیں آ رہی ہیں, بہنیں, نئی بھابھی, نیا گھر, اس کو محبت اور پیار کی ضرورت تھی مگر جیسے کتے کو کھانا دیا جاتا ہے ایسے ہی پھینک کے ڈال دیا. بیچاری کھا رہی ہے, قدم قدم پہ رو رہی ہے. کیا کوئی تمنا کرنا بری بات تھی؟ وہ لڑکی رو رہی ہے اور کہہ رہی ہے مولا مجھ سے اور بڑا امتحان مت لینا, اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت کرنا. خالہ آ رہی ہے وہ سنا رہی ہے, پھپھو آ رہی ہے وہ سنا رہی ہے, محلے میں چرچے ہونے لگے, باتیں ہونے لگی. ایسی بہو نہیں دیکھی پہلی رات میں لڑکا غائب. اللہ, وہ ادھر قاری صاحب کے وہاں پہنچا, خط لکھ گیا تھا, خط
کہ مجھے کوئی ڈھونڈے نہ تلاشے نہ, میری بیوی کا کوئی قصور نہیں ہے, میں اپنی مرضی سے جا رہا ہوں. اتفاق سے جب اس کی بہنوں نے اس کا بستر ڈھونڈا تو بستر کے نیچے وہی خط نکلا. جب پڑھا تو پھر یہ ملا رہے ریٹنگ کہ دیکھو اسی نے لکھا ہوگا, اسی کا لکھا ہوا ہوگا. مگر جو کلاس میں اس کی بہن اس کے ساتھ پڑھتی تھی اس نے کہا نہیں, یہ بھیا کی ریٹنگ, ملاؤ کاپی سے, یہ بھیا کی ریٹنگ. اللہ اللہ وہ لڑکا مدرسے گیا اور دل میں روتا روتا جا رہا, کہہ رہے اللہ میری بیوی کیسے تانے سنتے ہوگی, میری بیوی کو کتنی پریشانیاں گزرتی ہوں, اے اللہ حفاظت کرنا. قاری صاحب کے پاس گیا, آنکھوں میں آنسو, قاری صاحب میں حفظ کرنا چاہتا ہوں. کہا تم اتنے بڑے کیسے حافظ بنو گے؟ کہا میں جان لگا دوں گا لیکن حافظ بنوں گا. یہ بتاؤ کتنے دن میں بن جاؤں گا؟ کہا 3 سال میں بنو گے. تم نے قرآن پڑھ لیا تو 3 سال میں بنو گے. کہا 3 سال تک اسے ایک دن لوگ جینے نہیں دیتے ہوں گے, 1 مہینہ کیسے جیے گی؟ اللہ اللہ کہنے لگا قاری صاحب کچھ کم کر لو گا, اس سے کم میں نہیں. کہا اس مدرسے میں جاؤ. کہا میں دنوں رات یاد کروں گا. ایک قاری صاحب تیار ہوگا, تم دنوں رات میرے ساتھ رہو گے, پڑھاؤں گا, سنوں گا, سناؤں گا, تو 1 سال میں کرا دوں گا. 540 رکوع تمہیں یاد کرا دوں گا قرآن پاک کے. 540 رکوع ہوتے ہیں. اللہ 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 وہ کہنے لگا قاری صاحب 1 سال تک تو میری بیوی کو میرے گھر والے نوچ کے کہا جائیں گے گاؤں والے, اور میں نے وعدہ لے لیا کہ بتانا مت. کیسی کیسی اسلام کی شہزادیاں, کیسی کیسی لڑکیاں. اللہ ادھر لڑکی رو رو کر کے دعائیں کر رہی ہے, اے اللہ ابھی تک تو میں پریشان تھی, میرے ساتھ ایک شریف لڑکا پس گیا, وہ میرا شوہر ہے, اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت فرما. راتوں رات مصلی پہ رو رہی ہے. ایک فقیر آیا اور اس سے ٹکرا گیا, اسی لڑکے سے, کہنے لگا جا تجھے اگر حافظ بننا ہے تو مدرسے مت جا, بلکہ عبد القادر جیلانی بڑے پیر کے پاس چلا جا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ. کہا جا ان کے پاس چلا جا. سیدھا گیا, قدموں پہ گر گیا. آج 3 دن ہو گئے, میری بیوی نے پتہ نہیں کھایا ہوگا نہیں کیا. بڑے پیر بولے میں نہیں بلایا تجھے. سبحان اللہ. بڑے پیر بولے یہ تیری بات نہیں ہے بلکہ تیری بیوی جو میری دادی سیدہ فاطمہ کا واسطہ دے رہی ہے, میرے خاندان کربلا والوں کا واسطہ دے رہی ہے, تو میں اس خاندان کا ایک شہزادہ ہوں, مجھے گوارا نہیں تو بھٹکتا پھرے. بول کتنے دنوں میں حافظ بنے گا؟ سبحان اللہ. سبحان اللہ. بول کتنے دنوں میں بنے گا؟ یہ کمیٹی والے جلسہ کرتے ہیں, بیٹا بات نہیں ڈاکٹر, کمیٹی والے جلسہ کرتے ہیں, روپیہ 10 100 روپے, 50 روپے, 500 روپے اکٹھا چندہ. بعض آدمی کچھ بھی منہ میں آئے بول دیتا ہے, مگر کیسے برداشت کرتے ہیں؟ یہ اپنے لیے نہیں کر رہے ہیں, یہ صرف نبی کی محبت میں کر رہے ہیں. پتہ نہیں جس دن قبول ہو گیا نا تم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا. سبحان اللہ. تم کیا سمجھ رہے ہو؟ اسے معمولی سمجھ رہے ہو؟ اسے معمولی سمجھ رہے ہو؟ پیارے اچھی عادتیں بناؤ. بڑے پیر بولے بول کتنے دنوں میں حافظ قرآن بنے گا؟ کہنے لگا سرکار میں تو 6 مہینے بھی رک جاؤں مگر بیوی کا کیا ہوگا؟ بولے کم سے کم بتا. کہا سرکار 1 مہینے میں. بڑے پیر بولے ابھی زیادہ ہے, کم کرو. سبحان اللہ. زیادہ ہے, کم کرو. کہنے لگا حضور یاد بھی تو کرنا, پٹائی بھی تو ہوگی. بڑے پیر بولے اب یہ مت دیکھے یاد کون کرے گا, یہ دیکھ یاد کون کرائے گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کون تھے وہ؟ بولو نا. بڑے پیر غوث اعظم.
वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, बोलो या गौस अल मदद। या गौस अल मदद। अगर किसी के औलाद ना होना और गौस पाक का नाम लेके आज दिल में तमन्ना करके बैठ जाए कि इंशाअल्लाह नबी के बच्चों का सदका मुझे औलाद की शक्ल में मिल जाए, तो आने वाले साल को मैं भी गौसे पाक का जिक्र कराऊंगा। हमने तकरीरों में कहा तो 10-20 लोग ऐसे हुए जिनके घर में आज बच्चे खेल रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान जो अल्लाह। डॉक्टरों ने हकीमों ने मना कर दिया था। अल्लाह प्यार से कहना वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा, बोलो या गौस अल मदद। या गौस अल मदद। क्या दबे जिस पे हिमायत का पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा, सरबला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, सरबला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। सुभान अल्लाह ये सुभान डॉक्टर अल्लाह। साहब है नहीं? हाँ मुलाकात हुई थी मेरी भी। औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा, सारे अक़ताब जहां करते हैं काबे का तवा, बोलो ना सुभान अल्लाह सुभान। सारे अक़ताब जहां करते हैं काबे का तवाफ, औलिया काबा करता है तवाफे दरबाला तेरा, काबा करता है तवाफे दरबाला तेरा। बड़े पीर बोले अब तू अपने आप को मत देख, अब मुझे देख, 1 महीना ज्यादा है थोड़ा कम कर ले। थोड़ा सहारा मिल गया, कहने लगा सरकार 15 दिन में हो जाऊंगा क्या? कितने दिन में बोला? 15 दिन। ये इनकी फरमाइश थी, ये मेरे कान में कह के गए थे। अब वो भी सुना दियो। इससे इकरार भाई, इकरार नाम है ना, इससे पता चलता है ना कि तुम लोग तकरीरें सुनते हो यार, वरना तो लोग जाने क्या क्या गाने वाने सुनते। सब खत्म करो, अच्छी अच्छी बातें सुना करो। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। बड़े पीर कहने लगे बोल, कहने लगा सरकार 15 दिन कर लो, चलो 15 दिन। बड़े पीर बोले अभी ज्यादा है, कहने लगा या अल्लाह 2-2 पारे कैसे होंगे, क्या होगा, मुर्गा बनूंगा या क्या करूंगा। बड़े पीर बोले अभी ज्यादा है, तो कहने बड़े पीर बोले कम करो, कहने लगा सरकार 1 हफ्ते में। बड़े पीर बोले अब भी ज्यादा है। तुम सोच रहे होगे यार हमें भी कोई ऐसे मिल जाते हैं। कहा बड़े पीर, लेकिन ये कमाल उस बंदे का नहीं था, वो जो घर में रो रही है और जो मुसल्लों पे बैठ कर रो रही है, सजदे में दुआएं कर रही है, उसका। मेरी बहनों से कह के जाऊंगा अपने शौहरों के लिए दुआएं क्या करें, मगर ये दुआ करे कि बद्दुआ करती है। कहती है जा, परेशान हो गई, या तो तू ही मेरा मुंह ना देखे या मैं ही तेरा मुंह ना देखूं, खत्म। एक बेचारा ये थका मांदा आया, समझ रहे आरिफ, ये थका मांदा आया बेचारा, और जैसे ही थका मांदा आया, एक तो वैसे ही काम नहीं चल रहा था, आया तो मुंह सुकड़ा हुआ। अली समझ रहे हो, मुंह सुकड़ा हुआ। बीबी ने निकाली सैंडल चप्पल और बच्चों पे धड़ाधड़ बच्चे पै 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 पै, समझ रहे मुरसलीन सिराज, बच्चे पै पै करते हुए, कोई इधर को भाग रहा, मैं कोई इधर भाग रहा। अब उसे तो गुस्सा आ गई बेचारे को, तो क्यों मार रही हो? तो बोली चुप के रही हो, ये तुम्हारा ही कारनामा है। और वो तुम्हारी अम्मा जो बुढ़िया बैठी है ना, बुढ़िया जो उसने और सर पे चढ़ाया, अम्मा को और लपेट दिया।
बोली देख अम्मा का नाम मत लिए वरना दरवाजे के बाहर कर दूंगा तुझे, घर से भगा दूंगा। तो बोली दुपट्टा फेंक के, पहले से दुपट्टा नहीं ओढ़ती थी, दुपट्टा फेंक के बोली अगर एक अब्बा का है तो 1 2 3 करके देख। इत्तेफाक की बात ये थी कि ये भी एक ही अब्बा का निकला, ये भी एक ही अब्बा का। इसने भी जब तलाक़ें देना शुरू की हैं तो इतनी तलाक़ें, सिराज समझ रहे, इतनी तलाक़ें, जब तक सांस चल रही थी तब तक तलाक चल रही थी, और जब सांस टूटी 1 घंटे तक फनफनाता रहा गुस्से में, हाँ तलाक दे दी, हाँ तलाक दे दी, हाँ तलाक। 1 घंटे वो उधर बैठे हुई रो रही है, इधर रो रहा। 1 घंटे के बाद जब गुस्सा उतरा ना तो अपने मुंह पे मार रहे, ऐसे कर कह रहा पता नहीं यार मुझे किसी ने जादू करा दिया है, पता नहीं मेरा दिमाग ख़राब हो गया, पता नहीं मुझ पे कोई हवाई असर आ गया, चुड़ैल आ गई, भूत आ गया, पता नहीं मुझ पे क्या हो गया है, मुझे पता ही नहीं चलता, मैं उल्टी पुल्टी बातें करता हूँ, तुम बताओ। बीबी से बोला तुम बताओ मैंने तुम्हें कुछ कहा है क्या? तो बीबी बोली हाँ मैंने तो 1 ही मरतबा तलाक को सुना था। झूठी कहेगी, 1 मरतबा सुना था। जब तक तलाक चल रही थी, जब तक सांस चल रही तब तक तलाक चल रही थी, और वो झूठी कह रही है बैठे हुई, बोली तुमने 1 ही मरतबा तलाक दी थी। अब मुफ्ती साहब क्या फतवा देंगे? वो तो यही फतवा देंगे, कोई लिख के ले जाए, जो लिखा हुआ होगा वही फतवा देंगे कि किसी शौहर ने बीबी को 1 तलाक दे दी तो क्या हुआ? बोले 1 ही हुई, अभी निकाह में है, 2 का ध्यान रखियो। यही तो कहेंगे, यही बोलेंगे। अल्लाह, मगर बड़े पीर बोले कम कर लो। कहने लगा सरकार 1 हफ्ता। बड़े पीर बोले अभी ज्यादा हैं और कम करो। अब ये सोचने लगा यार कहीं ऐसे ही भगा तो ना दे मुझे। बड़े पीर बोले कम करो। कहने लगा सरकार 3 दिन। बड़े पीर बोले अब भी ज्यादा है और कम करो। कहने लगा सरकार 1 दिन। बड़े पीर का फैजान देखो, कहने लगे चल सबको छोड़, असर का टाइम हो रहा है, तू जाकर के वुजू बना के मेरे पीछे नमाज पढ़ ले। दैनी तरफ नमाज जमात में खड़ा हो जाला, मैं इधर को सलाम फेरूंगा, 15 पारों का हाफिज कुरान हो जाएगा, और इधर को फेरूंगा तो 15 पारों का हो जाएगा। जल्दी जल्दी सलाम फेरा, और फेरने के बाद जब आया क्या हाल है, कहने लगा सरकार हाफिज कुरान हो गया। अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत उलमाए अहले सुन्नत सैयद मुकीमुर रहमान साहिब क़िबला फैज़ान गौसे आज़म, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कहने लगा सरकार हाफिज कुरान हो गया। अच्छा कच्चा। पहुंच गया शाम को घर। बात नहीं, अब जब शाम को पहुंचा घर, बीबी का चेहरा खुशक। बोली या अल्लाह। बोली कोई बात नहीं है, मैंने कहा था ना कि तुम हाफिज कुरान नहीं हो पाओगे। हाँ ठीक है, निकाल दो बेटा इनको, आराम से देखो, हाथ पकड़ के निकाल दो बेटा। हाँ कहा कि तुम, हाँ तारों से बचा के निकालिए बेटा। कहा मैंने कहा था ना कि तुम हाफिज कुरान नहीं बन पाओगे, इतनी जल्दी आ गए तुम। मैं तो बर्दाश्त कर रही थी मगर मेरा भी पुल टूट चुका था। शौहर मुस्कुरा करके कहने लगा मेरी बीवी परेशान मत, मैं हाफिज कुरान हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो बोले अजी इतने दिनों में कोई हाफिज कुरान होता है? 114 सूरतें हैं, 30 सिपारे हैं, 540 रुकू हैं, 6666 कुरान की आयतें। कहा इतने दिनों में हाफिज कुरान। कहा क्या करूं, बड़े पीर मिल गए थे।
तुम जो मुसल्ले पे लेट के बैठ के रो रो के सजदे में दुआएं कर रही थी ना, जो उनकी दादी का वसीला दिया तो बड़े पीर को इशारा हो गया, जाओ बेटा जाओ, जाओ बेटा जाओ, इसका शौहर घूम रहा, हाफिज कुरान बना दो। सुभान अल्लाह। बड़े पीर ने नमाज पढ़ने के बाद हाफिज कुरान बना दिया। और सुनो, काय के बाद? नमाज के बाद। तुम इतने बड़े बड़े पीर साहब थे, सैयद थे, आले रसूल थे, वली थे, गौस थे, कुतुब अब्दाल, ये सब कुछ गौस थे, गौस, वलियों के सरदार, मगर किसी टाइम की नमाज छूटी? कोई माई का लाल बता देगा किसी टाइम की नमाज छूटी? नहीं छूटी। कभी कोई कदम शरीयत के खिलाफ उठा? नहीं उठा। और आज पीर तो छोटी सी प्रिया ना, छोटी सी प्रिया, तो वो भी कह रही है कि नमाज मत पढ़िए तू, मैं देख लूंगा तुझे जन्नत में। तू क्या देखेगा बेटे? पहले कब्र में ही कुटेगा तू। हाँ, सबसे पहले तो लठ तुझ पे फेरा जाएगा। वो जो मोटा वाला लिए घूम रहे थे मफरल वाले, उससे भी मोटा गुर्ज होगा, गुर्ज। हाँ हाँ, नमाज पढ़ता नहीं और जन्नत में लेके जाएगा। पहले तू तो चला जाइए। बास बास कहते हैं ना पीर, बोले नमाज मत पढ़िए, मुझे देख ले बस तू, इस मनहूस को देख लो, मनहूस को। तुम्हारे घर में अगर ये चला जाए ना तो नहूसतें बरसेंगी, नहूसतें। ये मनहूस है जो नमाज नहीं पढ़ता है, वो पीर हो ही नहीं सकता। जो पीर होगा वो नमाज पढ़ेगा। बड़े पीर साहब का एक मुरीद था, सुन लो, जब बात आ गई है तो सुना दूं। तुम लोग थके तो नहीं हो? अच्छा, जोश में और होश में दोनों हो? इम्तिहान ले लूं? फेल तो नहीं हो गए? देख लियो, जोश में और होश में हो, ध्यान से सुन रहे हो, सुनना चाह रहे हो तो फिर हाथ उठाओ, कौन कौन सुनना नहीं चाह रहा? बड़े होश में हो तुम, बहुत होश में हो तुम। क्या बात है तुम्हारे होश की। पहले ही मैंने कह दिया था, हर बात पे हाथ मत उठाया करो, हर जगह सुभान अल्लाह मत कहा करो। और इतनी देर से समझा रहा हूं, तुम तो तुमरे मियाँ ने भी उठा लिए, ये भी पूरे होश में बैठे हैं ये भी। और नाजिम साहब का क्या था? उठे थे नहीं, आधे हो गए थे। लेकिन सुनो, तवज्जो रखो, बड़े पीर साहब का मुरीद था, नमाज भी पढ़ता था, कुरान भी पढ़ता था। पढ़ना चाहिए। पहले पीर जो थे ना, मुरीदों को ये हिदायत देते थे, बेटा नमाज ना छूटे, समझे, नमाज ना छूटे। और अब तो ये कहता नमाज पढ़िए मत पढ़िए, अगरबत्ती जरूर जलाइए घर में। बोला मेरी रूह ही पहुंच जाएगी, इसकी रूह इतना लटियाओ, इसको ठीक कर दो। सही बता रहे हो, मैं बिगाड़ के रख दिया गांव को यार। तुम्हारे गांव का मुझे पता नहीं है, मगर सुनो, बड़े पीर का मुरीद बहुत कमाता था, बहुत कमाता था, मगर घर में खैर और बरकत नहीं होती थी। एक दिन बड़े पीर साहब के पास पहुंच गया, सोचा मोटा सा ताबीज लाऊं, और जाके बैठ गया, बड़े अदब से बैठ गया। अल्लाह वालों को कश्फ हो जाता था, कश्फ, उनका दिल ना रोशन होता था। वो अल्लाह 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 इसका विर्द करते थे ना, तो उनका कल्ब जो होता था ना, कल्ब रोशन हो जाता था। उन्होंने पहचान लिया कि ये क्यों आया। बड़े पीर बोले, हाँ मियाँ क्यों आए हो? कहने लगा, सरकार बरकतें नहीं होती हैं, कमाता बहुत हूँ, पैसा रुपया रुकता नहीं, सरकार परेशान रहता हूँ, ऐसी दुआ कर दो, ऐसा कुछ ना कुछ दे दो जो बेड़ा पार हो जाए। सरकार कमाता बहुत हूं मगर बरकत नहीं होती। तो बड़े पीर ने तावीज नहीं दिया, क्या कहा? बड़े पीर साहब कहने लगे, बेटा नमाज पढ़ा करो। कमेटी वाले मुबारकबाद के लायक है जो इन्होंने जलसा किया। आज ये नमाज का और सारी अच्छी अच्छी बातों का पैगाम जा रहा। बेटा तुम्हें ज़िंदगी भर सवाब मिलता रहेगा, और जब दुनिया से चले जाओगे तो कब्र में पहुंचेगा। तुम्हारे माँ बाप की अच्छी तरबियत,
नौजवानों, लफंगी गिरी और ये सारी चीज़ें छोड़ के दीन और इस्लाम की तरफ आओ। चेहरों पे दाढ़ी, सर पे टोपी, नमाज की पाबंदी किया करो। मुझसे वायदा करो, बोले इंशाल्लाह नमाज पढ़ोगे, बोलो देख लियो वो वाला नहीं कि गर्दन कटा देंगे, सच्ची बात रहनी चाहिए। नमाज पढ़ेंगे, बोलो इंशाल्लाह। बड़े पीर कहने लगे बेटा नमाज पढ़ा करो। कहने लगा सरकार नमाज तो पढ़ता हूं। कहा तुम्हारे बीवी बच्चे भी नमाज पढ़े? कहा सरकार वो भी पढ़ते हैं। बड़े पीर ने अब दूसरा ऑप्शन कहा कुरान की तिलावत किया करो। कहने लगा सरकार कुरान की भी तिलावत होती है, बीवी बच्चे वो भी। अब अल्लाह वाले को आंखें बंद करनी पड़ गई, क्योंकि अल्लाह वाले ना ये वाली आंखें बंद करते थे और ये दिल वाली खोल दिया करते थे, क्योंकि अल्लाह ने इनको ये पावर दिया था। अल्लाह बड़े पीर ने आंखें खोलने के बाद का बेटा जाओ और अपने घर के दरवाजे पर मोटा सा पर्दा लटका देना। क्या कर देना बोलो? वो देखो तीन बच्चे, ओ तीन बच्चों नदी के उस पार, अब बात नहीं करोगे, पीछे मत देखो, तुमसे ही कह रहा हूं, अब बात नहीं करोगे वरना खींच लूंगा इधर को, स्टेज पे आधा घंटा तकरीर कराऊंगा। समझ में आ गई? मेरा लाल, मेरा चांद, देखो कितना अच्छा मजमा, तुम बातें कर रहे हो, तवज्जो है ना। बड़े पीर वाले पर्दा लटका देना। बीबी इंतजार में थी, तावीज ला रहे होंगे और बड़े पीर ने लटकवा दिया पर्दा, समझे? आते ही पर्दा लटक गया। बोली तावीज कहाँ? बोले यही तावीज है। बड़े पीर ने कहा पर्दा लटका दो। पर्दा लटकाया, चलो मुरीद था, पर्दा लटकाया तो अब तो घर में निरी बरकत है, इतनी बरकत है, अब तो पैसा संभाला ना जाए। अब दोनों मियाँ बीवी मशवरा करते थे, अजीज पर्दे में क्या है? पहले भी कमाते थे, पहले भी नमाज पढ़ते थे, अब भी कुरान, पहले भी वही कमाई, अब भी वो कमाई। पहले कुछ नहीं बचता था और अब तो देखिए कितनी दौलत है घर में, कि जा पूछ के आओ। वो गए बड़े पीर साहब से, बीवी ने भेज दिया। अच्छा, बीवी का कहना सभी मानते हैं, अम्मा का माने या ना माने, मेरा मतलब ये नहीं है कि बीवी को उल्टा लटका दो, बीवी का भी कहना मानो, मगर जो जायज़ हो वो। अब सुनो, वो गया और जाकर के बैठ गया। बड़े पीर ने उससे बात ही नहीं करी, अपना काम कर दे रहे, उसकी भी हिम्मत नहीं पड़ी, चलाया। दूसरे दिन चलाया, तीसरे दिन बोले मियाँ 3 दिन हो गए, पूछता क्यों नहीं? 3 दिन हो गए, पूछता क्यों नहीं? कहने लगा सरकार उस पर्दे में समझ में मामला नहीं आ रहा, पर्दे का क्या है वो मैटर, वही समझने आया हूं। तो सुनो रायपुर के गयूर मुसलमानों, अगर मुझसे वायदा करो तो पर्दे का राज मैं बताऊं, मगर अमल करोगे? वादा करो अमल करोगे? पर्दे का राज बताऊं? बड़े पीर साहब कहने लगे बेटा मैंने पर्दा इसलिए लटकवाया, सुनो, मैंने देखा तुम नमाज पढ़ते थे, कुरान पढ़ते थे, तो तुम्हारे घर में खैर बरकत उतरती थी, मगर तुम्हारे घर के सामने एक बाजार लगती है, उस बाजार में लोग आने जाने वाले बेनमाजी होते थे, उन बेनमाजियों की नजर तुम्हारे घर पे पड़ा करती थी, तो सारी खैर बरकत उड़ जाया करती थी। मैंने पर्दा इसलिए लटकवा दिया कि नजर रुक गई, खैर बरकत भी खत्म नहीं हुई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या पता चला? बेनमाजी की नजर से घर की खैरो बरकतें खत्म हो जाती है। और आज हमारे तो घर में पूरे के पूरे बेनमाजी पल रहे हैं। अब्बा बेनमाजी, अम्मा बेनमाजी, भैया बेनमाजी, छोटा भैया खड़मुत्तू, खड़मुत्तू जान रहे हैं? खड़े खड़े मूतने वाला, उसका मैंने नाम रखा खड़मुत्तू। औरतें पहले ना कुरान पढ़ती थी, अल्लाह, पहले सूरह यासीन पढ़ती, सूरह मुजम्मिल पढ़ती, फिर चाय बनाती थी।
जल्दी जल्दी आदमी लोग, मर्द लोग मस्जिद में जाते थे नमाज पढ़ने, तो थोड़ी दुआ पढ़ ली, सलाम पढ़ लिया, तो आते थे 5-10 मिनट लेट। ये एकदम मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ ली, नमाज पढ़ के थोड़ी सी दुआ मांगी, तस्बीह पढ़ ली, कुरान पढ़ लिया और एकदम चाय रख दी। यार नमाजी औरत के हाथ से चाय मिलती थी, कितनी सोंधी होती थी, रात भर की बीमारियां खत्म हो जाती थी। वो बिस्मिल्लाह पढ़ के चाय छानती थी, उसके चेहरे पे भाव लगती थी, वो पढ़ रही है बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह, कितनी कुरान की तिलावत की आवाज़ आती थी। और आज तो इतनी सनीचर है, 8 दिन नहीं नहाती, इतनी सनीचर है, मोबाइल पे पट्ट पड़ी रहेगी, मोबाइल पे पोर हुए घिसली है, पोर हुए समझे। अब कोटा लेने जाओ तो उसमें निशानी नहीं आ रहा है, पोर हुए घिसली है, पोर हुए। पहले की औरत पेट में बच्चा होता था, अल्लाह, बड़े पीर साहब की माँ पेट में, बड़े पीर साहब है, झाड़ू मार रही है, कुरान पढ़ रही है, बर्तन मांज रही है, कुरान पढ़ रही है, कपड़े धो रही है, कुरान पढ़ रही है, खाना बना रही है, सब्जी बना रही है, कुरान पढ़ रही है। सुबह से शाम तक 15 या 18 पारे पढ़ने वाली बड़े पीर की माँ थी। जब बच्चा पैदा हुआ तो 15 पारों का हाफिज कुरान हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब माशाअल्लाह। बच्चा गोद में लेटा, यहाँ पे गोद में कुरान सामने रखा है, वुजू बना हुआ, यहाँ से यहाँ तक दुपट्टा, इतनी मासूमियत है इस मेरी बहन के चेहरे पे। चाहे रंग काला भी है, सांवला भी है, मगर मासूमियत अलग दिख जाती, समझे। यहाँ से यहाँ तक दुपट्टा बंधा हुआ और बच्चा खेल लिया गोद में और मस्ती में कुरान पढ़ रही है। बच्चा कभी कुरान को देख रहा तो कभी माँ को देख रहा। अब वो बच्चा रोएगा क्या? उस पर नजर होगी क्या? उसे कोई बीमारी होगी? अरे कुरान की छांव में और माँ की दुआओं में पल रहा है वो। और अब तो पूरी अम्मा नहीं है, ये अद्धी है, अद्धी। आप कहोगे अद्धी कहाँ गई? तो अद्धी गई तकिए के नीचे। तुम कहाँ जा रहे हो हजरत? अद्धी गई कहाँ बोलो? छैला में उनको पचाइयो। अच्छा तुम हाँ जाओ। अद्धी गई तकिए के नीचे। आप कहोगे कैसे? अब बच्चे को तो खिलाती नहीं, गांव का मैका है ना, 2-3 बच्चे अगर शैतानी कर रहे हैं और फिर मैका वूकअप करा हुआ, कोई चिमटिए खींचेगा, कोई बाल खींचेगा। अपनी तो चुटिया है नहीं, फिक्र के मारे, टेंशन के मारे कि कौन से कपड़े पहनूं, कौन सा मेकअप लगाऊं, आज कौन सा फोटो खींचूं, इसी टेंशन में सारे बाल झड़ गए। इसी टेंशन में बाल झड़ गए। अब अपना तो कुछ रहा नहीं, वो खरीद के लाई इतना मोटा जूड़ा, अब रख लिया यहाँ पे, वो रुक गया सर पे तो इधर से पिन, इधर से पिन, इधर से गुलमेख, इधर से। पहले छप्पर रोकते थे खूंटे गाड़ गाड़ के, अब वो रोका जाएगा खूंटे गाड़ गाड़ के। अब वो बच्चा खींच लेगा तो हो जाएगी गंजी कबूतरी। तो इसलिए बच्चों को लेके नहीं जाती, बच्चों को मोबाइल लगाया और दे दिया, बच्चे मोबाइल में मस्त है और ये मैके में ठर्रे मार रही है। ये है अद्धी अम्मा, पहले की माँ थी, पहले की माँ। अगर बच्चा रो रहा तो लोरियां दे रही है, नात पढ़ रही है, दुरूद पढ़ रही है, कुरान पढ़ रही है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इयकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़लिक़ूनक बिअबसारिहिम लम्मा समिअु ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुन लिल आलमीन। 11 मरतबा पढ़ के फूंक रही है, रोता हुआ बच्चा चुप गया। और अब की अम्मा इसे पता ही नहीं है, हुर्र हुर्र कर दी फिर रही, हुर्र हुर्र। अब बच्चा चुपा नहीं, दूध भी पी रही। कहाँ जा रहा हो बेटा, कहाँ जा रहा हो? अब बैठ जाओ या फिर अकेले जाओ, दूसरों को लेकर क्यों जा रहे हो? बैठ जाओ यार, कब तक खुजाओगे? अल्लाह बरकतें फरमाए, खुजली में नहीं, समझे, हम सबके इल्म अमल में। बुरा मत मानियो, अब बुरा मान भी जाओ तो मेरा कर क्या लोगे? इतने लोग हैं, बुरा मत मानियो, समझे। बहरहाल मैं जो है ना ऐसी तकरीर करता हूँ जो बेजार भी ना हो। तो तवज्जो है। अब हुआ क्या, अपने पास तो कुछ है नहीं,
رات میں بات مت کری بیٹا، اب رات میں باورچی خانے میں بھی نہیں اٹھ رہی ہے. پہلے کی مائیں یار آدھی ڈاکٹر تھی، بچہ رو رہا نا تو پورے ہاتھ پاؤں دبا دبا کے دیکھ رہی ہے سینہ گلا کہ میرے بچے کے درد کہاں ہے. جہاں درد ہوتا تھا نا وہیں سرسوں کے تیل میں لہسن جلا کے اور کیا کیا جلا کے پھر مالش کرتی تھی، دھوپ میں لٹا کر کے جب مالش کرتی تھی تو یہ پہلوان بنتے تھے پرانے لوگ. کیا بنتے تھے؟ پہلوان. اور اب کی اماں کہاں؟ توبہ توبہ، اب کی ماں کہاں ہے؟ اب تو جیسے رویا تو خود تو اٹھی نہیں، تکیے کے نیچے سے نکالا موبائل اور لگائے موٹو پتلو اور بس تکیے سے لگا دیا. اب بچے کا دیکھ رہا اسے، اب بچہ 1 سال کا چکر میں پڑ گیا، یار یہ میری اماں تو ہے نہیں، نہ میرا ابا ہے یہ، نہ یہ دودھ ہے کیا یہ. روتا ہوا چپ گیا وہ بھی، اس کو بھی ٹینشن میں. 1 سال کے بچے کو چکر میں ڈال دیا. تو اب کون چھپا رہا؟ موبائل جو تکیے کے نیچے. آدھی اماں کہاں ہے؟ سمجھ گئے؟ ارے پرورش کرو پرورش. نبی فرماتے اطلب العلم من المہدی للحد، علم حاصل کرو ماں کی گود سے گور تک، یعنی قبر تک. سب سے پہلا مدرسہ ماں کی گود. تھک گئے ہو کیا تم لوگ؟ ٹائم بتائیے ذرا میاں بھائی، کیا بجے بیٹھا تم؟ ابھی زیادہ ٹائم نہ ہوا، کرو. کیا ارادہ؟ تقریر کروں چھوڑ دوں؟ اچھا ہاں اچھا الحمدللہ ماشاءاللہ. نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل. جن کے گھر ہم ٹھہرے ہوئے یہ ہیں، وہ میلاد شریف پڑھتے ہیں، ہے نہیں؟ پڑھتے ہیں نا الحمدللہ. اور جب میلاد شریف پڑھتا نا حشر کے میدان میں اس کے منہ سے خوشبو آئے گی. الگ پہچان الگ پہچان الگ پہچان. میرے نبی کی نعت پڑھنے والے کا مقام بہت اونچا ہے. نبی نیچے تھے، حضرت حسان کو اوپر بٹھایا تھا. اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہ کوئی غمل ہے سنانے کے قابل، کہیے یا رسول اللہ